बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद दानियल हसन आज अपनी एक नई वीडियो के साथ। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं और पसंद आ रही हैं तो मेरे डिजिटल यूट्यूब चैनल अचीवर डॉट दानियल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। कमेंट के अंदर जरूर बताएगा कि आपको मेरी वीडियोस कैसी आ रही है और मेरा काम कैसा। बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही जो है नाजुक टॉपिक के लिए डिस्कशन के लिए हाजिर हूँ। स्पेशली ज़रा कुरंगी के अंदर जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है उसकी सल्तनत की करप्शन की अजब ही कहानी है। इस अजब कहानी को समझने के लिए आज मैंने अपने स्टूडियो में दावत दी है नवीद नूर साहब, जो मेरे बड़े एक्सपर्ट हैं, और दूसरे एक्सपर्ट मेरे साथ हैं काशिफ अमीन भाई, जिनका 20 से 30 साल का एक्सपीरियंस है। आज इन दोनों से पूछेंगे कि ये सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की अजब करप्शन की अजब कहानी क्या है। जी नवीद भाई, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका। आप बार बार जो है और बिलखुसूस ऐसे पॉइंट्स ऊपर हमें जो है मदऊ करते हैं कि जो इंतहाई जो है वो तशवीश कुन मराइल और इंतहाई कर्ब के साथ जो है ना हमें इस टॉपिक से ऊपर बात करने के ऊपर जो है ना हम अपने दिल को जो है वो तसल्ली देने के अलावा और कुछ नहीं कर सकते। शायद आपके फोरम से हमारी बात जो है वो आला हुकाम तक पहुंच जाए और खुदारा इस मसले के हल के लिए कोई जो है वो राह हमवार की जाए और किसी ऐसे मुखलिस और किरदार वाले लोगों के हवाले डिपार्टमेंट किए जाए। सबसे पहला आपका सवाल ये कि आप सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के हवाले से मुझसे गुफ्तगू कर रहे हैं, तो आप अंदाजा करें कि कराची दुनिया का मेगा कॉस्मोपॉलिटन सिटी है। जो दुनिया में कॉस्मोपॉलिटन सिटीज जो होते हैं उसके अंदर जो है वो बड़ा यानी कि जो है वो सिस्टमेटिक जो है वो काम करने वाले इदारे होते हैं, जहाँ लोकल बॉडीज इलेक्शन होने के बाद जो है इस शहर के अंदर जो है मेयर मौजूद है, इस शहर के अंदर तमाम टाउन नाजमीन मौजूद हैं, उनके नीचे उनके जो है यूसी नाजमीन मौजूद हैं, फिर उसके बाद उनके काउंसलर्स मौजूद हैं। बदकिस्मती से अफसोस के साथ हमें कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस शहर से मुखलिस नहीं है। इस शहर से अगर मुखलिस होती तो अपने ऑफिस से जो है वो तमाम तर जो भी उनके इक़्तिदार में जो जितने भी जो है वो डिपार्टमेंट चल रहे हैं तो वो निचली सतह तक मुंतकिल कर दी है। अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हमारे सूबे के जो वज़ीर आला हैं उनके माते जो है वो 11 मिनिस्ट्रियों के ऊपर जो है वो हाकिम बनकर बैठे हुए हैं। और अफसोस के साथ एक बात और कहना पड़ रही है कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का खुसूसन बिलखुसूस आपने मुझसे डिस्ट्रिक्ट कोरनी का सवाल किया है, तो मैं उस डिस्ट्रिक्ट कोरनी के हवाले से आपको बताता चलूँ कि बड़ा यानी कि जो है ना एक करप्शन की एक अजीब ही दास्तान है, जिसके ऊपर ना ही कोई एंटी करप्शन का इदारा जो है वो इसके ऊपर जो है वो नजरसानी करता है, ना ही कोई नैब जैसा इदारा जो है वो नजरसानी करता है। करप्शन की दास्तान ये है कि डिस्ट्रिक्ट औरंगी के अंदर इस वक्त जो है रजिस्टर्ड जो है ना सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के अंदर जो है वो 2500 मुलाजमीन जो है वो रजिस्टर्ड भर्ती किए गए हैं, जिनकी माहाना जो है वो उजरत और उनकी सैलरी के मद में जो है वो डॉक्यूमेंट्स शो किए जाते हैं। जबकि अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि सिर्फ और सिर्फ पूरे डिस्ट्रिक्ट के अंदर 4 टाउन है। सबसे पहले लांडी टाउन है, कोरंगी टाउन है, उसके बाद शाहफैसल टाउन है और मलिर मॉडल का टाउन है। उसके अंदर 900 एम्प्लॉइज काम कर रहे हैं और उन 900 एम्प्लॉइज की भी सैलरी स्लिप अगर आप मांगेंगे इस इदारे से तो उसके पास वो मौजूद नहीं होगी। तमाम तर इदारा जो है वो गैर जो है तरबियती जो है वर्कर्स पे जो है मुश्तमिल है। और आज शहर की सूरत हाल ये है कि आपके घरों में जो है वो कचरा लेने वाला कोई नहीं है। आप अगर कचरा बाहर रखते हैं तो उसे उठाने वाला कोई नहीं है। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के तहत जो है वो मुख्तलिफ जो है वो इक़दाम किए गए। 2016 का एक्ट अगर आप उठा के देख लें वज़ीर आला सिंध की जानिब से, तो आप उसमें क्या देख रहे हैं, उसमें क्या सूरत हाल देख रहे हैं शहर की। उसके बाद फिर आपने जो एक नया एडवेंचर किया कि आपने जो है इतने बड़े शहर के अंदर के जहां लोगों की जिंदगी एक स्मार्ट सिटी बनाने की जो है ख्वाब आप लेकर आए। आपके हवाले जो है कराची का मैंडेट दिया गया, आपका मेयर मौजूद है, लेकिन अफसोस के साथ कि आप अपने मेयर को भी इख्तियारात देने के लिए तैयार नहीं है। हमने बाज़ देखा है कि असेंबली फ्लोर पे बात करते हुए लोगों से सुना है जो इस मुल्क के और इस सूबे की असेंबली के जो है वो करता धरता है, उन्होंने ये बात भी की कि जब तक आपका मेयर मौजूद है आप इख्तियारात जो है वो मेयर तक महदूद कर दें। जब आपका मेयर खत्म हो जाए, आपका टेन्योर खत्म होता है, तो आप अपने इख्तियारात वापसी ले लें। लेकिन अफसोस के साथ वजीर आला साहब ने इस बात को भी जो है वो असेंबली फ्लोर पे की जाने वाली बात को भी आपके कानों तक जू नहीं देंगी। तो आपका मेरा और इस प्रोग्राम का करने का मकसद ये कि सिर्फ हम आवाम में आगाही उजागर कर रहे हैं
کہ یہ حال ہے ہمارے شہر کا. اب آپ اندازہ کریں کہ رجسٹرڈ 2500 ملازمین ایک ڈسٹرکٹ کے اندر موجود ہیں. 2500 ملازمین کا مطلب یہ ہے کہ ہر گھر سے وہ کچرا اٹھنا چاہیے, کچرا کنڈی سے کچرا اٹھنا چاہیے, پھر لینڈ فل سائٹ پہ پہنچانا چاہیے مکمل طریقے سے. لیکن افسوس کے ساتھ آج سارا کچرا جو ہے وہ ہمارے جو رین ڈریننگ کا جو سسٹم تھا ڈسٹرکٹ کورنگی کے اندر, مجھے آپ کو اندازہ ہوگا جو میں نے اپنے بڑے اور بزرگوں سے سنا ہے کہ جب ملیکا ایلزبتھ جو ہے وہ ڈسٹرکٹ کورنگی کا انوگریٹ کرنے آئی تھی, تو اس وقت پورے کراچی کے اندر جو ملیکا ایلزبتھ نے ڈسٹرکٹ کورنگی کا جو میپ بنایا تھا اور جس سسٹمیٹک طریقے سے کورنگی کا انوگریٹ کیا تھا, کورنگی ٹاؤن شپ کا انوگریٹ کیا تھا, جس کی ایک ڈاکومنٹری جو یوٹیوب پہ بھی موجود ہے, تو آپ دیکھیں کہ ہمارا ڈریننگ کا نظام پورے کراچی میں ڈسٹرکٹ کورنگی کا, اور پورا کراچی ایک طرف اور ڈسٹرکٹ کورنگی کا ڈریننگ نظام ایک طرف ہوا کرتا تھا. اندازہ کریں کہ آج وہ تمام نالوں پہ جو ہے تجاوزات قائم کر دیے گئے, اور جو برساتی نالے ہیں ان کو جو ہے وہ کچرا کنڈی کی شکل اختیار کر گئے. سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا جو ادارہ ہے اور جو اس میں کام کرنے والے ملازمین ہیں وہ اندرون سندھ سے لوکل ٹھیکیدار کے ذریعے جو ہے وہ لائے جاتے ہیں یہاں پر, جن کی عمر جو ہے وہ 17 سال 16 سال 13 سال ایون کہ 9 سال کا بچہ بھی جو ہے میں نے سویپنگ کرتے ہوئے روڈ پہ جو جھاڑو لگاتے ہوئے دیکھا ہے. تو آپ اندازہ کریں کہ مطلب کوئی پرسان حال نہیں ہے شہر کا, اس شہر کا کوئی ولی وارث نہیں ہے. میں صرف ایک ادارے کی آپ نے مجھے سوال کیا ہے, تو یہ سلطنت کرپشن ہے اس کا نام نا, یہ پوری سلطنت کرپشن کی نظر ہو چکی ہے. اداروں کو سوچنا ہوگا, بہتر لوگوں کو لگانا ہوگا, اور جو ہے کردار والوں کو جو ہے اس کام پر لگا کر اس شہر کی تمام مسائل کے حل کے لیے جو ہے وہ بہتر اقدامات کیے جانے. اچھا, میں کاشف بھائی کے پاس جانے سے پہلے میں بالکل 110% جو ہے نوید بھائی سے ایگری کروں گا. بہت کم گیسٹ ہیں جو ایسے میرے پاس آتے ہیں اور اتنی انٹریکشن ڈسکشن جن کے ساتھ ہوتی ہے, اور بالکل جنہوں نے فیکٹس اور فیگرز جو بالکل بتائے وہ بہت اچھے بتائے. اور اب میں کاشف بھائی آپ سے یہ میرا ایک سوال ہے کہ جتنی بھی ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ اپنے مفاد کے لیے تو ایک ہو جاتی ہیں, کیا یہ عوامی مسئلوں کے اوپر ایک نہیں ہو سکتی؟ اور اسپیشلی ضلع کورنگی میں دیکھتا ہوں پولیٹیکل ورکر جو ہے وہ آپس میں تو ساتھ گھوم رہے ہوتے ہیں, لیکن علاقے میں روڈوں پہ گھوم رہے ہیں, لیکن جب مسئلے مسائل آتے ہیں تو وہ کر رہے ہوتے ہیں یہ اس کا یہ اس کا یہ اس کا. تو یہ ایک ہو کے کام کیوں نہیں کر سکتے؟ نہیں, اگر پوزیٹو سوچ ہو تو لازمی کر سکتے ہیں. اور کیونکہ سب ایک ہی گلی محلوں میں رہتے ہیں, کوئی اسٹینڈ پہ تو رہتا نہیں ہے, سب یہیں رہتے ہیں, چاہے پیپلز پارٹی ہو, این پی ایم ہو, نون لیگ ہو, پیر پگاڑا ہو یا اور دیگر جماعتیں, اور سب پوزیٹو ہی کام کرنا چاہتے ہیں شہر کے اندر. اب ایک سوچ ہے کہ کرے کون, پہل کون کرے, تو اس پہ ڈسکشن ہونی چاہیے. ہمارے یہاں ڈی سی صاحب ہیں, ان کے نیچے اے سی صاحب ہیں, اور دوسرے لوگ ہیں, ایم پی ایم ایل اے ہیں, بہت ہی زبردست کریکٹر کردار کے لوگ ہیں. اور اگر پوزیٹو ان سے چیزیں کرائی جائیں تو ہو سکتی ہے. جہاں آپ نیگیٹو سوچتے ہیں پوزیٹو لوگ بھی ہیں. جب یہ معاشرہ بھی چل رہا ہے, یہ ڈسٹرکٹ کورنگی میں اگر پانی آ رہا ہے, بجلی آ رہی ہے, گیس آ رہی ہے, لوگ کہتے ہیں برائے نام آ رہی ہے. اچھا بھائی, برائے نام ہی آ رہی ہے تو یہ لوگ ہیں نا بیچارے جن کی کاوشوں کی وجہ سے چیزیں ہیں. پولیس کا نظام دیکھ لیں, ورنہ جو صورت حال ہے تو ایک ٹائم میں 1000-2000 موبائل چھینے اس لانڈی کے اندر, اس کورنگی میں, شاہ فیصل میں, ملیر میں. لیکن سسٹم ہے اور صاف ستھرا سسٹم ہے جو کہ غلط سسٹم سے ٹکرا رہا ہے. ان میں آپس میں سسٹم میں لڑائیاں ہیں. تو پوزیٹو لوگ بھی ہیں, نیگیٹو بھی ہیں. نیگیٹو کم ہے, پوزیٹو زیادہ ہے, جس کی وجہ سے سسٹم چل رہا ہے. تو صورت حال ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے. اور ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے اگر ہم کرنا چاہیں تو بہت کچھ کر سکتے ہیں. قائد اعظم محمد علی جناح آپ دیکھیں کہاں سے ہمارا پاکستان بنا کے لائے تھے. تو اگر ول ہو تو بہت کچھ کر سکتے ہیں ہم. تھینک یو ویری مچ. آج کے لیے اتنا ہی. آج آپ نے میرے دونوں موجود گیسٹ جو ہیں ان کے ریویو سنے, اور اس دعا کے ساتھ میں اپنا اس براڈ کاسٹ کا اینڈ کروں گا کہ جب ابھی ریسنٹلی آپ کو پتا ہے کہ رمضان گیا ہے, جب ہم افطار پارٹیز میں, شادیوں میں ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے کھانا کھا سکتے ہیں تو عوامی مسئلے حل کرنے کے لیے ہم اس کو ٹیبل پہ کیوں نہیں بیٹھ سکتے. تھینک یو ویری مچ. ضلع کورنگی سے اسپیشلی اور میرے اینٹی اسٹریٹ کرائم اسٹوڈیو سے مجھے اور میرے دونوں معزز مہمانوں کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.